बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हम रोज़मर्रा के प्रोग्राम कर रहे हैं, पाकिस्तान के मसाइल पर बात करते हैं। कोरोना का इशू पिछले 3 माह से ज़ायद अरसा हो गया है, अपने अरूज पर जा रहा है। आज मैंने सोचा कि एक ऐसी शख्सियत पर बात की जाए, एक ऐसी हस्ती का जिक्र किया जाए जिनकी आज सालगिरह है। बेनज़ीर भुट्टो 21 जून को पैदा हुई थी और आज 21 जून 2020 है। तो बेनज़ीर भुट्टो वो शख्सियत हैं जिन्होंने इस मुल्क की खातर बड़ी से बड़ी कुर्बानी दी है, और उन्हीं कुर्बानियों का अमर ये है कि उन्होंने शहादत का दर्जा नसीब किया। वो एक विजनरी लीडर थी। उन्होंने अगरचे एक वज़ीर आज़म के घर जन्म लिया, एक नवाब फैमिली में पैदा हुई, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जेलें भी देखी, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में एग्ज़ाइल भी बर्दाश्त की, और हर तरह की कुर्बानी इस मुल्क के लिए, इस मुल्क में जमहूरियत को बहाल करने के लिए, इस मुल्क में अदलिया की आज़ादी के लिए, इस मुल्क में फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए उन्होंने अपनी जान का नजराना दिया। बेनज़ीर भुट्टो के साथ मेरी रफ़ाकत 1996 में शुरू हुई। उन्होंने चंद माह बाद ही मुझे पंजाब का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बना दिया। वो बड़ी दूरअंदेश लीडर थी। वो लोगों की सलाहियतों के मुताबिक उनसे काम लेती थी। मैं ये नहीं कहता कि भी मुझ में बड़ी सलाहियत थी, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मुझे उन्होंने सोच समझ कर, देख कर, चंद माह के अंदर अंदर ही उन्होंने समझा कि ये बंदा मेरे काम का है। वो हमेशा कहा करती थी कि तुम मैनेजमेंट में तुम्हारा कोई मुकाबला नहीं है, तुम जितना बेहतर मैनेज कर सकते हो और करते हो, मुझे इसमें पार्टी के लिए मुझे इसकी बड़ी ज़रूरत थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के अगर मैं वाक़यात को याद करने लगूँ, अगर मैं उनकी जो लोगों के साथ मोहब्बत को याद करने लगूँ, तो मुझे याद आता है कि वो जहाँ बैठती थी कारकुनों का ख्याल करती थी, जहाँ वो पॉलिसी बनाने की बात करती थी हुकूमत से बाहर आकर भी, तो उनके ख्याल में होता था कि आम लोगों का इसमें को कैसे फ़ायदा होगा, कारकुनों को को कैसे फ़ायदा होगा। और फिर मैं एक और बात कहूँ कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पार्टी में तमाम लोगों की इज्जत करती थी। पार्टी में बहुत बड़े बड़े ग्रुप थे। अगर एक ग्रुप के पास ओहदा नहीं होता था तो ऐसा नहीं हुआ कि वो उस ग्रुप को नज़रअंदाज कर देती थी। वो ओहदेदारों से अपना अलग ताल्लुक रखती थी, और जिनके पास ओहदे नहीं होते थे उनकी भी बहुत इज्जत करती थी। ये था उनका तरीक़ेकार कि जब भी वो लाहौर में आती, अगर मेरे जो दूसरे दोस्त थे उनके पास ओहदे थे, वो हमें सच्ची बात है नहीं लिफ्ट कराते थे, लेकिन मोहतरमा ने क्या किया, उन्होंने उनके बड़े बड़े ओहदेदारों के मुकाबले पर हमारे जैसे लोगों को एक दूसरी जगह अकोमोडेट कर दिया, हमें इत्तेहादों की सियासत में लगा दिया, मुझे फॉरेन अफेयर्स का शोबा दे दिया, मुझे लाहौर कोऑर्डिनेशन कमेटी में उन्होंने डाल दिया। इसी तरह ये उनका मोहब्बत थी, ये उनका एहतराम था कि वो इस तरह ख्याल रखती थी। मुझे याद आ रहा है कि 2002 का इलेक्शन था, तो हमारे अकाबरीन ने जाकर बीबी से कहा कि मुनीर अहमद खान को हमें टिकट नहीं देना चाहिए, ये कमज़ोर कैंडिडेट है, हम इलेक्शन हार जाएंगे। तो मोहतरमा ने क्या कहा, उन्होंने उन लोगों से कहा कि मैंने मुनीर अहमद खान को टिकट देना ही देना है, उसने पार्टी के लिए कंट्रीब्यूट किया है, वो इत्तेहादों की सियासत में मैंने उसको डाला है, वो मीडिया को हैंडल करता है, अगर एक सीट हार भी जाएगी तो क्या हो जाएगा, मैं पार्टी के लोगों को, कुर्बानियां देने वालों को नज़रअंदाज नहीं कर सकती। और फिर मुझे 2002 का टिकट दिया गया। वो एक अलग बात है कि मुझे ऊपर से हरवाने वालों ने फिर हरवाया, अगरचे मैं वोटों से तो जीत गया था, लेकिन वोटों को तब्दील करके मुझे शिकस्त दी गई। बहरहाल मैं अभी उस पर नहीं जाना चाहता, अभी तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मोहतरमा का कमाल देखें, उनका ख्याल रखना देखें। ये था उनका तरीक़ेकार। और उसके बाद मैं एक और बात कहूँगा जिसकी आज मुल्क में बहुत कमी है,
ہمارے ملک میں مشاورت کا رواج ختم ہو گیا ہے. ہمارے ملک میں ڈکٹیٹرشپ، سول ڈکٹیٹرشپ ہے. جو پارٹی کا لیڈر ہے وہ اپنی بات منواتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ جو میں کہوں وہ ہو جائے. لوگوں کو بہت کم موقع دیا جاتا ہے کہ وہ بات کرے. محترمہ مشاورت پر یقین رکھتی تھی. وہ پارٹی کے لوگوں سے میٹنگ کرتی تھی، وہ لوگوں کی سنتی تھی. ہاں یہ بات علیحدہ ہے کہ وہ فضول باتیں نہیں سنتی تھی، وہ کام کی باتیں سنتی تھی، ریلیونٹ باتیں سنتی تھی. مشاورت کی وہ انتہا کرتی تھی. 1997 سے لے کر 1999 تک وہ پاکستان میں رہی اپنے ایگزائل جانے سے پہلے. یہ عرصہ وہ مہینے میں 2 مرتبہ 3 مرتبہ لاہور آتی تھی. اور آپ یقین کریں کہ خالد خرل مرحوم کے گھر پہ جب بھی آتی تھی تو ایک دن ہمارے لیے ہوتا تھا. اور وہ ایک دن ہم کیا کرتے تھے، ہم ان کی ملاقاتیں ریٹائرڈ ججز سے کرواتے تھے، ہم ان کی ملاقاتیں ریٹائرڈ فوجیوں سے کرواتے تھے، ہم ان کی ملاقاتیں دانشوروں سے کرواتے تھے، ہم ان کی ملاقاتیں ریٹائرڈ بیوروکریٹ سے کرواتے تھے. وہ ان سے مشورہ کرتی تھی کہ ہم ملک کو کیسے آگے لے کے جائیں، ہم حکومت کے ساتھ کیسے معاملات کو کریں، ہم اس ملک کو جمہوری طور پر کیسے ہم دیکھیں. یہ مشاورت کا عمل. اور پھر نئے نئے لوگ آتے تھے اور وہ ان سے سیکھتی تھی اور اس پر وہ عمل کرتی تھی. اور اس طرح جب مجھے یاد آتا ہے کہ جب وہ ایگزائل میں چلی گئیں، اور یہاں میں اس سے پہلے کہ اگلی بات کروں، مجھے ابھی یاد آیا کہ جب وہ ایگزائل میں گئیں تو اس کے چند ماہ بعد بھی مجھے بھی ایگزائل میں جانا پڑا. ہمارے کرم فرما میاں شہباز شریف صاحب نے مجھ پر مقدمات بنانے شروع کر دیے. ہائی کورٹ سے میں نے ریلیف لیا اور پھر الٹیمیٹلی میرے لیے کوئی چارہ کار نہ رہا کہ میں چھپ چھپا کے بھاگ گیا. اور جب میں امریکہ پہنچا اور پھر میں انگلینڈ آیا تو محترمہ نے مجھے کہا کہ وہ بڑی محبت سے انہوں نے کہا کہ یار تم بھی آ گئے ہو. تو میں دوسرا شخص تھا محترمہ کے بعد جو ایگزائل میں گیا. تو وہ عرصہ ہم نے ایک ایگزائل میں گزارا. لیکن میں یہاں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ایگزائل میں رہ کر 1999 سے لے کر پاکستان آنے تک 2007 تک پارٹی کو ای میل کے ذریعے چلایا. تمام کارکنوں سے رابطہ ہوتا تھا، تمام لیڈر سے رابطہ ہوتا تھا. اور ہر کارکن جہاں بھی دنیا میں تھا، کینیڈا میں تھا، امریکہ میں تھا، یورپ میں تھا، پاکستان میں تھا، وہ سمجھتا تھا کہ محترمہ تو ہمارے مشورے سے پارٹی چلاتی ہیں. جو لوگ مشورہ دیتے تھے تھرو دا ای میل وہ اس پہ مشاورت کرتی تھی اور بہت اچھے اچھے مشورے ہوتے تھے جس کو محترمہ پھر امپلیمنٹ کرتی تھی. میں نے بدقسمتی سے ان لیڈروں کی زبانی سنا محترمہ کی شہادت کے بعد کہ دیکھیں جی محترمہ تو ای میل کے ذریعے پارٹی چلاتی رہی ہیں، پارٹیاں بھی کبھی ایسے چلتی ہیں. اور ہم نے پھر وہ دیکھا کہ وہ لوگ پارٹی نہیں چلا سکے. پارٹی تو محترمہ نے ہی چلائی، چاہے انہوں نے ای میل کے ذریعے چلائی. اور مجھے ایک اور واقعہ یاد آ رہا ہے کہ میں نے ان کو مشورہ دیا ای میل کے ذریعے، پھر دبئی جا کر ان سے مل کر بھی بات کی. میں نے کہا بلدیاتی انتخابات آ رہے ہیں، بلدیاتی انتخابات ایک دن میں نہیں لڑا جاتا کہ جب آپ لاہور کے لارڈ میئر کا الیکشن ہو اور آپ کاغذات جمع کروا دیں اور آپ الیکشن جیت جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا، اس کے لیے ایک عمل ہے. میں نے پورا اپنا ان کو آرگو کیا کہ یہ 1 سال کا عمل ہے. ہم اگر اپنا کینڈیڈیٹ 1 سال پہلے اناؤنس کریں گے تو وہ پورے لاہور میں ہر یونین کونسل کا الیکشن لڑے گا، اور اگر اس نے الیکشن جیت لیا یونین کونسل کا تو اس کو لارڈ میئر کا الیکشن کوئی ہرا نہیں سکتا. یہ میں نے مختصر سے ان کو آرگو کیا. آپ یقین کریں کہ 1 سال پہلے ان کو میری یہ آرگومنٹ پسند آئے اور انہوں نے حاجی عزیز الرحمان چند کو امیدوار نامزد کر دیا. لوگ حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے. بڑے بڑے امیدوار وہ کہتے تھے یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم اتنے بڑے بڑے پارٹی کے جگادری ہیں اور اب تو ہم نے الیکشن جیتنا ہے، تو یہ عزیز الرحمان چند کہاں سے آ گیا، یہ ای میل بی بی کی جعلی ہے. لیکن کیا ہوا، وہ ای میل صحیح ثابت ہوئی. عزیز الرحمان چند کینڈیڈیٹ بنا. اس پہ کیا کیا سازشیں ہوئیں وہ ایک علیحدہ داستان ہے، میں ابھی اس میں نہیں جانا چاہتا. ابھی تو میں ایک چھوٹے چھوٹے جو واقعات مجھے بی بی کے یاد رہتے ہیں کہ میں سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ ہم دبئی میں گئے تو انہوں نے ہماری بہت خدمت کی.
उन्होंने चॉकलेट हमारे सामने रखी, हम लोग शर्मा कर खा नहीं रहे थे। मुझे भी उन्होंने कहा, सुहेल वड़ैच साहब को कहा और हमारे दोस्तों को भी कहा, तो उन्होंने कहा कि देखें मैं ये खुद खरीद कर आई हूँ, अपनी पसंद से मैं लेकर आई हूँ, तो खाएं इनको। पाकिस्तान में तो मुझे बड़ी सपोर्ट होती है, यहाँ तो हर काम मुझे खुद करना पड़ता है। इतनी मोहब्बत से उन्होंने अपने हाथों से वो उन्होंने हमें खिलाया। इसी तरह जब लंदन में एक दिन जियो के साथ उनका हुआ तो उन्होंने बड़ी मोहब्बत से पूरा दिन हमारे साथ गुजारा। तो मैं ये कह रहा था कि वो लोगों का बहुत ख्याल रखती थी। इसी तरह इत्तेहादों की जब सियासत थी, आप अंदाज़ा करें कि उन्होंने इत्तेहाद की सियासत सबसे पहले पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद बनवाया, ताहिर कादरी को आगे ले आए। वो चाहते थे कि भी इशू ये नहीं है कि मैंने लीडर बनना है, हमने काम लेना है। फिर GDA बनवाया, फिर उसके बाद ARD बनी। नवाज़ा नसरुल्लाह खां का वो बहुत एहतराम करती थी, बहुत एहतराम, हर बात उनकी सुनती और हर बात उनकी मानती। नवाज़ा साहब अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में हमारे साथ लंदन गए, दुबई गए। मोहतरमा ने उनको लंदन में भी खाने खिलाए, मोहतरमा ने उनको दुबई में भी खाने खिलाए, इतनी इज्जत दी। और जब इलेक्शन का वक्त आया 2002 का, तो मुझे उन्होंने कहा कि इत्तेहादियों की एक लिस्ट मुझे बनाकर भेजो ताकि हम इनको अकोमोडेट करें। मैं नहीं चाहती कि ये तासर कायम हो कि जब इलेक्शन आता है तो मैं इनको छोड़ देती हूँ। तो मैं मेरा जो सारा इस पे है कि मोहतरमा हमारे में के दरमियान नहीं है, लेकिन उन्होंने इस मुल्क में जहाँ मीडिया के लिए, जमहूरियत के लिए, अदलिया के लिए और ह्यूमन राइट्स के लिए जदोजहद की, वहाँ जो सबक देकर जो मैंने सीखा है वो है कि वो मशावरत पर यकीन रखती थी। मशावरत इस मुल्क के मसाइल का सबसे बड़ा हल है। अगर हम मशावरत नहीं करेंगे, अगर हम पार्लियामेंट में डिस्कशन नहीं करेंगे तो सही रास्ता नहीं आएगा। यही आज के हुक्मरानों के लिए मेरा मशवरा है कि खुदा के लिए हुकूमत भी, हुक्मरान पार्टी भी, अपोजिशन पार्टियां भी मशावरत किया करें, लोगों से पूछें, पार्टी लीडरों से पूछें कि हमने क्या करना है। मोहतरमा हमारे दरमियान नहीं, लेकिन आज भी हम उनको याद करते हैं। वो एक विजनरी लीडर थी। अल्लाह ताला उनको हज़ारों हज़ारों नेमतें दें, जन्नत के आला मुकाम पर पहुँचाए। नाज़रीन, बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे चैनल मुनीर अहमद खान ऑफिशियल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा।